अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो टॉपिक आपको बहुत ज़्यादा पसंद भी आएगा और जो आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा तब्दीली भी लाएगा और आपकी ज़िंदगी उससे बदल भी सकती है। ये टॉपिक है कि खुश कैसे रहा जा सकता है, खुश रहने का फ़न। क्या आप लोग कैसे खुश रह सकते हैं दुनिया में, क्योंकि इतनी भाग दौड़ है, इतनी ज़्यादा हर चीज़ के पीछे लोग भागते हैं कि लोग खुश रहना तो चाहते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि हम खुश रहें तो रहें कैसे। खुश रहने का राज बहुत ही कम लोग जानते हैं। और वक्ती तो खुशी होती है किसी चीज़ से, लेकिन उसको हमेशा के लिए बरकरार रखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स दूंगी जिससे आप खुशी को हमेशा बरकरार रख सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि खुशी होती क्या है, खुशी आती कहाँ से है। तो अक्सर हम खुशी को बड़ी कामयाबियों से जोड़ देते हैं। हम समझते हैं कि जब हमें अच्छी नौकरी मिलेगी, हमारे पास बड़ी गाड़ी होगी, जब सब लोग हमारे तब हम खुश होंगे। लेकिन सच पता क्या है, खुशी कभी भी बाहर से नहीं मिलती। आप लोग जो खुशी चीज़ों से ढूंढ रहे हैं ना, वो वक्ती खुशी होती है, लेकिन थोड़ी देर के लिए आपको खुशी मिल भी जाएगी, लेकिन वो एक आर्ज़ी खुशी होगी। तो क्या आप लोग इतने पैसे लगा भी दें तो वो सिर्फ आप लोगों को आर्ज़ी खुशी दे तो कैसे लगेगा आपको। तो हम लोग आपको कुछ ऐसी टिप्स बताएंगे जिससे आप लोगों की जो खुशी है ना, खुशी वो अंदर से मिलती है। आप लोग चाहे जितनी भी चीज़ों से खुशी को जोड़ ले, आप लोगों को वो खुशी नहीं मिलेगी जो हम हमारे अंदर, क्योंकि खुशी जो होती है वो बाहर किसी चीज़ से नहीं मिलती। खुशी एक कैफियत है, एक हमारी सोच है, हमारा एक रवैया है और छोटे छोटे लम्हों को महसूस करने का नाम जो है वो है खुशी। तो खुशी क्या है ये तो आपको समझ आ गई है। अब मैं आपको बताती हूँ कि हम खुश रहना चाहते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें खुश नहीं रहने देती। ठीक है, जैसे कि हम दूसरों से अपना ना कंपैरिजन करते हैं, मुवाजना करते हैं। हम दूसरों की ज़िंदगी देखकर जलना शुरू कर देते हैं, हसद करना शुरू कर देते हैं। इनके पास गाड़ी है, इनके पास बंगला है। बास औरतें दूसरी लड़की या दूसरी औरत को देख के कि ये तो मेरे से ज़्यादा खूबसूरत है, इस बात को देख के, या किसी घर को, कोई लिबास को देख के, हम दूसरों को देख के उनके साथ जलना और हसद करना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमें अपना पता ही नहीं चलता कि हमने क्या करना है, किस सिचुएशन में जाना है, कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता। सबसे पहली बात ये। दूसरी बात है कि हमेशा ये सोचना कि मेरे साथ ये क्यों हुआ है, मैं ही बदकिस्मत हूँ, लोग अच्छे नहीं हैं। ये सब ज़हन को ना एक तकलीफ़ देते हैं। तो आप लोगों ने बिल्कुल भी ऐसे शिकवे शिकायतें बिल्कुल भी नहीं करनी। हर किसी के साथ परेशानी आती है, हर ऐसी सिचुएशन भी आती है, लेकिन अपने आप को बुरा कहना, अपने आप को बदकिस्मत कहना, ये सोचना कि मैं ही ऐसा हूँ, ये मेरे साथ ही ऐसा हुआ है, हालांकि हमसे ज़्यादा किसी और के साथ भी बुरा हुआ होता है, हम वो नहीं देखते, लेकिन हम अपने बारे में देखते हैं कि हमारे साथ ये हुआ है। पॉइंट नंबर 3 है कि नेगेटिविटी, जो कि सबसे ज़्यादा जो है ना हमें खुश रहने तो बिल्कुल देती ही नहीं है। जो लोग हमेशा बुरा पहलू ही देखते हैं, हर चीज़ को नेगेटिविटी के साथ जोड़ते हैं, हर चीज़ को नेगेटिविटी के साथ देखते हैं। चाहे उनके सामने कितना भी अच्छा कर लो, लेकिन वो क्या कहेंगे, बुरा ही सोचेंगे। वो कभी भी खुश नहीं रह सकते। तो आप उनके लिए जो मर्ज़ी भी कर लें तो वो खुश नहीं रह सकते। तो अब आज मैं आपको बताऊं कि पता है खुश रहने के कितने फ़ायदे होते हैं। खुश लोग जो होते हैं वो हमारे से, जो नेगेटिविटी होते हैं, जो खुश नहीं रहते, उनसे ज़्यादा सेहतमंद होते हैं। उनकी जो माइंड कंडीशन होती है वो उनकी ज़्यादा होती है हमारे से, सोचने समझने की, फ़ैसला करने की उनकी दूसरों की निस्बत ज़्यादा होती है कि जो खुश नहीं रहते। वो दूसरों को, क्योंकि खुश मिजाज इंसान हर किसी को वो करता है, मुतासिर करता है, और दूसरे लोग उसकी तरफ ज़्यादा खिंचाव भी रखते हैं, और जिस वजह से उसके ज़्यादा दोस्त होते हैं, वो ज़्यादा वो कर लेता है एक दूसरे को अपनी तरफ अटैचमेंट, और एक दूसरे के साथ बात करना ज़्यादा उसको आता है, डील करना भी। और मुश्किलात में वो टूटते नहीं हैं बल्कि हल निकालते हैं। उनके सामने जैसी भी सिचुएशन हो वो कोई ना कोई हल ज़रूर ही निकाल लेते हैं, क्योंकि वो नेगेटिव नहीं होते, वो पॉजिटिव होते हैं। और पॉजिटिव जो इंसान है वो हर सिचुएशन में कोई ना कोई हल निकाल ही रहता है। अब बताऊंगी मैं आपको वो टिप्स जिससे आप भी खुश रह सकते हैं और ये सब आप भी पा सकते हैं। सबसे पहली टिप है कि शुक्रगुजारी।
روزانہ صبح اور رات 3 چیزوں کا شکر ادا کریں، چاہے وہ ہماری صحت ہو، ہمارا خاندان ہو، سانس کا چلنا ہو۔ سانس کا چلنا دیکھیں اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے، ہم آنکھ سے دیکھ رہے ہیں، کتنی بڑی نعمت ہے۔ اب آپ لوگ میری آواز سن رہے ہیں، کانوں سے میری آواز کو سن رہے ہیں، میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے کہ آپ سن رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم بول پا رہے ہیں، ہم صبح اٹھتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری سانس چل رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی کتنی چیزیں ہیں جن کا ہم شکر ادا ہی نہیں کرتے نا، ہم تو صرف وہی چیزیں دیکھتے ہیں کہ جو نہ ہو۔ ہمیشہ صبح اور شام ہمیں وہ چیزیں یاد کرنی ہے اور ان کا شکر ادا کرنا ہے کہ یا اللہ تو نے مجھے یہ دی ہے۔ اور جو اسٹیپ 2 ہے نا، وہ ہے کہ حال میں جینا۔ گزرا ہوا وقت کبھی بھی واپس نہیں آتا۔ آپ چاہے لاکھوں لگا لیں نا، آپ کسی کو لاکھوں دے دیں کہ یہ لو لاکھوں لے لو میرے سے، لیکن جو گزرا ہوا وہ وقت ہے، وہ ٹائم ہے، وہ پل ہے، وہ لمحہ ہے، وہ مجھے لا کے دو، تو ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ وہ گزرا ہوا لمحہ کبھی بھی آپ کو نہیں ملتا۔ جب وہ گزرا ہوا لمحہ کسی صورت آپ کو نہیں مل سکتا، نہیں واپس آ سکتا، تو چھوڑ دیجئے نا اس کو، اس کے حال پہ، اس گزرے ہوئے وقت کو چھوڑ دیجئے۔ اور مستقبل، ہم لوگ ہمیشہ مستقبل کے پیچھے بھی لگے رہتے ہیں کہ مستقبل پتہ نہیں کیسا ہوگا، پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہونا ہے کیا نہیں، تو وہ مستقبل جب آئے گا تو تبھی دیکھ لیں گے نا۔ مستقبل کے لیے ہم اپنے حال کو کیوں خراب کریں؟ آج اپنے آپ کو حال میں اس قدر محنت کریں، پازیٹیو رکھیں، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کا میں کہتی ہوں مستقبل بھی بہت اچھا ہوگا۔ اسٹیپ نمبر 3 کہ مثبت پازیٹیو ایسے لوگوں کے ساتھ وقت گزاریں جو آپ لوگوں کو ہنسائیں، جو آپ لوگوں کو پازیٹیو کریں، جو آپ لوگوں کو سہارا دے۔ جو نیگیٹیوٹی ہوتے ہیں نا، نیگیٹیو لوگ، ان سے دور جتنا زیادہ ہو سکے دور رہیں۔ یہ بھی ایک خوش رہنے کا راز ہے کہ آپ لوگ پازیٹیو لوگوں کے ساتھ بیٹھیں۔ اور اسٹیپ 4 ہے کہ مسکراہٹ کو بانٹنا۔ کسی اجنبی کو مسکرا کر دیکھنا یا کسی تھکے ہوئے کو حوصلہ دینا، یہ تمہیں اندر سے پرسکون کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ جب کوئی پریشان ہو نا تو اس کو حوصلہ دیں، اس کے کندھے پہ ایک ہاتھ ہی رکھ دیں، آپ کا یہ حوصلہ اس کو تو تسلی دے گا، لیکن آپ کو کتنی خوشی ہوگی دل سے، یہ آپ خود سے پوچھنا۔ اور اسٹیپ 5 ہے کہ خود سے محبت۔ ہمیشہ اپنے آپ کو برا بھلا کہنا، اپنی غلطیاں بار بار وہ اپنے آپ کو کہنا کہ میری وجہ سے یہ ہوئے، میری وجہ سے وہ ہوئے، نہیں، خود کو معاف کر دیں۔ سب سے پہلے خود کو معاف کرنا سیکھیں، خود کو معاف کریں، خود کو برا بھلا کہنے کے بجائے خود کو سنبھالنا سیکھیں، خود کو کہیں کہ میں اچھا ہوں، خود سے محبت کرنا سیکھیں۔ اسٹیپ نمبر 4 کہ زیادہ جو ہے نا سادہ زندگی، زیادہ چیزوں کے پیچھے بھاگنے کے بجائے اپنی جو ضروریات ہیں، آپ کی جو ہیں ضروریات، ان کو کم کریں۔ جب آپ کی خواہشات کم ہوں گی نا تو آپ لوگ کی زیادہ خوشی ہوں گی، کیونکہ یہ جو زیادہ خواہشات ہوتی ہیں یہ ہمیں پھر خوشیوں سے بھی دور ہی کر دیتی ہیں۔ اسٹیپ نمبر 7 ٹھیک ہے کہ دوسروں کی مدد کرنا۔ کسی کی چھوٹی سی مدد کرنا تمہیں اندر سے کتنا سکون دے گی، کتنی خوشی دے گی، وہ تمہیں کوئی چیز بھی نہیں دے سکتی۔ کبھی آپ لوگ یہ جو 7 ٹپس ہیں نا میری، یہ آزما کر دیکھنا۔ آپ کسی راہ چلتے کی مدد کر دیں، کسی کی بھی مدد کر دیں، میں کہتی ہوں آپ لوگوں کو اتنا سکون ملے گا نا، اتنا سکون جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں۔ آپ لوگوں نے بھی کسی کی مدد کی ہوگی تو آپ لوگ سوچیں کہ اس لمحے، اس مومنٹ آپ کو کتنا سکون، کتنی خوشی ملی ہوئی ہوگی۔ تو جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں نا تو ہمیں اندر سے سکون ملتا ہے، جو ہمیں گاڑیوں، بنگلوں اور ان چیزوں سے نہیں ملتا، وہ ہمیں کسی کی مدد کر کے سکون ملتا ہے۔ تو ہمیشہ خوش رہیں۔ آخر پہ میں آپ سے صرف اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ خوش رہنا کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے جو آپ کہتے ہیں کہ خوشی، ہم کیسے خوش رہیں، ہم سے خوش رہا نہیں جا سکتا، بلکہ خوش رہنا آپ کو بتاؤں یہ ایک عادت ہے، یہ ایک فیصلہ ہے۔ اگر تم چاہو تو ہر دن کو بوجھ بنا سکتے ہو، اور تم چاہو تو ہر دن کو ایک تحفہ سمجھ کر جی سکتے ہو۔ تو سنو، آج فیصلہ کرو کہ تم خوش رہو گے، نہ کل سے، نہ کسی اور بڑے موقع سے کہ مجھے یہ چیز ملے گی، بلکہ ابھی سے اور اس لمحے سے آپ خوش رہنا شروع کریں گے۔ امید ہے کہ ہمیشہ ایسے ہی ہنستے مسکراتے رہیں۔ خدا حافظ۔